13 साल की उम्र में आला हजरत ने तमाम उलूम हासिल कर लिए थे। 13 और तकरीबन 13.5 साल और 13.25 साल के इल्म में एक होता है तकरीर करना और होता है एक होता है फतवा लिखना। बहुत बड़ा मुफ्ती हो तो फतवा लिखता है, तो अभी आला हजरत की उम्र पूरी 14 साल नहीं हुई थी कि फतवा पहला लिख के दे दिया। आपके वालिद साहब बहुत बड़े मुफ्ती थे, जमाना फतवा लेता था। जब पहला फतवा आला हजरत ने दिया तो आपके अब्बा जी उसी दिन उठे, फरमाने लगे बेटे मैं आज से फारग हूँ, फतवा तू ही लिखा करे। और ये पता है बात क्या है, लोगों को हसद पैदा हो जाता है, जिसमें कोई खूबी हो ना उसकी खूबी का इतराफ करना चाहिए, जलना नहीं चाहिए। लोग जलते हैं, दास्तान सराई करते हैं, प्रोग्राम बनाते हैं। खूबी हो तो खूबी का इतराफ, हम खूबी का इतराफ नहीं करते, ये हमारा नुक्स है। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ने कमाल दिया। आला हजरत से उम्र में बड़े थे मौलाना वसी अहमद साहब, और मुहद्दिस थे बहुत बड़े, पीलीभीत में रहते थे। उनकी आला हजरत से मुलाकात हुई तो फरमाने लगे भाई ये मामूली बंदा नहीं, ये मुजद्दिद है अपने वक्त का। हालांकि वो मुहद्दिस थे, वो आला हजरत से उम्र में बड़े थे, उन्होंने मुजद्दिद कहा। फिर आला हजरत ने लिखना शुरू किया, 1000 किताब लिखी फाज़िल बरेलवी। कितनी पढ़ी है वैसे ऐसा कभी 1000 जी? बच्चों से मैं पूछता हूँ, कई दफ़ा पेपर दे के आते हैं तो मैं कहता हूँ किताबें सारी पढ़ी, कहते नहीं अप टू डेट तो तैयारी की थी। उस्तादों ने कहा था ये वाले बाब याद कर लेना, पेपरों में आ जाएगा। यानी पूरी किताब जो हमारी होती है ना कोर्स की, स्कूलों में बच्चे वो भी सारी पढ़ते, मोटी मोटी तैयारी होती है ना। यानी किताब पढ़ना बड़ा मुश्किल काम है। हमारे एक बुजुर्ग थे तो वो कहा करते थे किताब बड़ी महंगी हो गई, किताब खरीदनी बड़ी मुश्किल है, और खरीद के पढ़नी उससे मुश्किल है, पढ़ के समझनी उससे मुश्किल है। फरमाया करते थे समझ के अमल करना सबसे मुश्किल है, ये काम ही बड़ा मुश्किल है पढ़ने पढ़ाने का। आला हजरत ने 1000 किताब लिखी, और किस तरह करके लिखी कि दलाइल की अंबार लगा दी। एक हवाला नहीं दिया। कई ऐसी जगह जहां आला हजरत रहमतुल्लाह ने एक बात का 100 हवाला पेश किया। इतना कमाल अल्लाह ने अता किया। आप हज करने गए हुए थे और सबसे बड़ा आपका मौजू है नबी पाक की शान बयान करना, हुजूर की अजमत पे लिखना बड़ा मौजू है। अपने अपने मौजू होते हैं ना, कुछ लोग फिका आपने फकाहत पे सबसे ज्यादा काम किया, लेकिन जिस मौजू पर आपका गलबा रहा वो रसूलुल्लाह की मोहब्बत का मौजू है, वो नबी करीम की मोहब्बत का। और लिखा तो फिर कमाल ही लिखा, फिर कमाल लिखा और हद कर दी। मक्का शरीफ में थे, बुखार बड़ा ज्यादा था और आप गए हुए थे हज उम्रे के इरादे से, तेज बुखार था। तो किसी शख्स ने पूछा नबी पाक को इल्मे गैब है, 2 घंटे में इल्मे गैब पर इतनी मोटी किताब दर्ज फरमा दी 2 घंटे में, और कोई लाइब्रेरी नहीं, कोई हवाला नहीं। तो किसी ने कहा ये क्या है? फरमाने लगे ये मेरे महबूब से गुलामी का रिश्ता है, ये मेरा हुजूर से गुलामी का। तुम पूछते जाओ, मैं हुजूर की शानें बताता जाऊँ, मैं नबी पाक के तज़किरे करता जाऊँ। और फिर तारीफें किस किस की? हुजूर की औलाद की, असहाब की, नबी पाक के गुलामों की, वलियों की, सूफिया की। इल्म बड़ा तगड़ा अल्लाह ने दिया। किसी ने पूछा तयम्मुम किस मिट्टी से जायज़ है? तो मिट्टी की 80 किस्में बयान कर दी। मिट्टी की 80 किस्में। फरमाने लगे मिट्टी एक जैसी नहीं होती, एक मिट्टी जमीन पे पड़ी होती है, कपड़े पे पड़ी होती है। कपड़े एक जैसे नहीं होते, एक सूती होता है, एक रेशमी होता है। एक के अंदर मिट्टी जज़ब होती है, एक में जज़ब नहीं होती है। एक से धोने से जल्दी निकल जाती है, एक से जल्दी नहीं निकलती। 80 किस्में बता के फरमाया इससे हो जाता है, इससे नहीं होता, इससे हो जाता है, इससे। और जवाब बड़े शानदार देते थे। एक बंदे ने एक दफा पूछा जी फर्ज का दर्जा ज्यादा कि सुन्नत का? फरमाने लगे फर्ज का। तो कहने लगे फिर सीधा मुंह धोया करें। आप वुजू में पहले हाथ धोते हैं, फिर कुल्ली करते हैं, फिर नाक में पानी डालते हैं। तो मुंह फर्ज तो मुंह धोना है पहले, हाथ धोना भी वुजू में सुन्नत है, नाक में पानी डालना भी सुन्नत है, कुल्ली करना भी। तो आपने तो पहले 3 सुन्नतें अदा की, फिर वुजू। फरमाने लगे ठीक तुमने कहा है, पर तुम पता नहीं ना तुम्हें कि ये मेरे रसूलुल्लाह की सुन्नत की बरकत कितनी है। शरीयत हुक्म देती है कि पानी मोतदिल होना चाहिए वुजू करने के लिए, ना ज़्यादा ठंडा हो ना ज़्यादा
गर्म हो, ज़्यादा गर्म हो तो मुंह जल जाता है। और शरीयत हुक्म देती है कि पानी बद जायका नहीं होना चाहिए, और हुक्म देती है कि बदबू वाला नहीं होना चाहिए। फरमाया इसलिए हमारे नबी ने पहले हमें 3 सुन्नतें दी कि टूटी के नीचे ना हाथ करके देख लो पानी ज़्यादा गर्म तो नहीं, और कहीं मुंह ना जला लेना। और फिर हमारे नबी ने हमें सुन्नत दे के बताया कि मुंह में डाल के देख लो बद जायका तो नहीं, फिर का नाक में डाल के देख लो कि इससे बू तो नहीं आती। फरमाया मुस्तफा ने कहा मेरी 3 सुन्नतें अदा करके अब चेहरे पे पानी डालोगे तो फर्ज अदा करने का मजा आ जाएगा। आला हजरत को अल्लाह ने वो कमाल दिया, मुल्क सुखन की शाही, तुमको रजा मुसल्लम, जिस समत आ गए हो सिक्के बिठा दिए। बातें बहुत सारी हैं, कुछ खालिस इल्मी होती हैं, कुछ बड़े इल्म भी होता है और उसमें लुत्फ भी होता है। तो एक लुत्फ वाली बात है आपको सुनाता हूँ। उलमा में ना एक मसले में इख्तलाफ है। खैर अब तो उलमा में मसले में इख्तलाफ हो तो जाहिल छलांग लगा के अंदर आ जाते हैं, कहते तो उनकी पता तो पूछो। उलमा में अक्सर मसाइल में इख्तलाफ राय हो जाता था और है आज भी। इमाम शाफी और इमाम मालिक का इख्तलाफ कोई नहीं तो क्या गालियां देनी शुरू कर देंगे लोग? इख्तलाफ राय उलमा के अंदर हो जाता है। तो इख्तलाफ राय है उलमा के एक मसले के अंदर, वो क्या है? और फिकी मसाइल में इख्तलाफ होता है, अकीदे में इख्तलाफ नहीं होता। ये याद रख लें, जो अकीदा होता है वो अकीदा होता है। जो महबूब की गुलामी की बात है वो नबी पाक की, उसमें कोई बात दूसरी होती नहीं। बहरहाल आला हजरत का फतवा ये है कि जुमे की जो दूसरी अजान है ना वो बाद मस्जिदों में खतीब के सामने पढ़ी जाती है, यानी खतीब के बिल्कुल सामने बंदा खड़ा होकर ना जुमे की दूसरी अजान। आला हजरत का फतवा नहीं, बाहर दरवाजे पे पढ़ो, मस्जिद के दरवाजे पे जो यहाँ पढ़ता है अजान उसकी भी हो जाती है। कि ये एक फिकी मसला है, इसमें इख्तलाफ राय हो सकता है। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा रहते थे जबलपुर में। फाजले बरेलवी जबलपुर गए उनकी दावत पर, वहां आपने जुमा पढ़ाया तो एक बंदे ने ना आपको चिट दे दी कि हजरत साहब जुमे वाले दिन तो जुमे की दूसरी अजान है वो कहाँ पढ़नी चाहिए? तो आला हजरत फरमाने लगे कि बाहर दरवाजे पे पढ़ो जुमे की दूसरी अजान। वहां कुछ अपने ही नजरिए के लोग थे, अपने ही तीर खा के जो देखा कमी गाह की तरफ, तो अपने ही दोस्तों से मुलाकात हो, गैरों को इतना मसला भी कोई नहीं होता, असद हमेशा अपनों में होता है। तो वो अपने ही लोग थे, वो कहने लगे थी हम 50 साल से दे रहे हैं अजान, मौलवी साहब ने यहाँ आके लड़ाई करा दी है कि अजान बाहर पढ़ो। उन्होंने ना कचहरी में, आला हजरत अंग्रेज की अदालत को अदालत नहीं फरमाते थे, कहते थे अदालत तो वो होती है जहाँ अदल हो, ये कचहरियाँ हैं, ये अदालतें, वो अदालत कहते नहीं थे, कहते अदालत का मतलब है अदल वाली जगह। आला हजरत कभी नहीं गए थे अंग्रेज की अदालत में। तो जब उनसे कहा गया ना कि मुकदमा कर दिया किसी ने कि लो जी हम 50 साल से अजान पढ़ रहे हैं, तो इन्होंने नवा फतवा दे दिया है कि अजान बाहर पढ़े। आला हजरत को नोटिस आ गया अदालत से, आप कभी जाया नहीं करते थे। इत्तेफाक की बात, वो जो आवाज देने वाला था ना, जो आवाज देता था फलां बिन फलां हाजिर, वो आला हजरत का मुरीद था। आला हजरत उसको सारी बात समझा दी कि मेरी बारी आई तो तुमने करना क्या है। उसने कहा जी ठीक है, मसला तय हो गया। हुआ ये कि जब जज ने कहा ना मौलाना अहमद रजा वल्द नकी अली खां हाजिर हो, उनकी बारी आई तो अर्दली को कहा जज ने, उसने केस सारा पहले स्टडी कर लिया, मुसलमान था जज भी, उसने पढ़ लिया कि 2 उलमा के दरमियान इख्तलाफ है। एक कहते हैं कि यहाँ अजान पढ़नी चाहिए, दूसरे कहते हैं कि अजान बाहर पढ़नी चाहिए। तो वो पता क्या कहता है, उसको समझाया हुआ था। जज कहने लगा चलो जी ये मसला भी निपटाओ। वो मुदई पार्टी भी आई हुई थी, आला हजरत नहीं आए थे, वो बड़े खुश थे कि वो नहीं ना आया, तो हम जज को ना थोड़ा सा इसको हवा भरेंगे कि देखा ना जी वो तो आपको भी कुछ नहीं समझता, वो बात और ख़राब हो जाएगी। पर वह तो इज़्ज़ु मन तशा तो ज़िल्लु मन तशा, ये इज़्ज़तें ज़िल्लतें ही अल्लाह के हाथ में, ये रब करीम के हाथ में। तो उन्होंने ना पूरी तैयारी, नहीं ना आया देखना और करेंगे। अब वो अर्दली को जब कहा ना उस आवाज़ देने वाले को, जज साहब ने कि बुलाओ उसको, आला हज़रत ने, उसने पता क्या किया, आवाज़ तो बाहर देनी होती है ना, वो जज के सामने कुर्सी के सामने खड़े होके ना कानों में उंगलियां लेके कहने लगा
احمد رضا ولد نقی علی خان حاضر ہو. اور جج کہنے لگا پاگل ہو گیا, باہر جا کے کہنے لگے جی یہی تو میرے پیر کہتے ہیں, یہی تو وہ فرماتے ہیں, یہی تو وہ فکرہ ادا کرتے. ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم, جس سمت آ گئے ہو سکے ہی بٹھا دیے. فرمایا جی یہی تو وہ کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں مولوی تو آیا بیٹھا جمعہ پڑھانے کے لیے, اس کو اذان کیوں سناتا ہے, باہر سنا تاکہ جو رہ گیا وہ بھی آ جائے. یہی تو وہ فرماتے ہیں. جج کہنے لگا مولانا کو تکلیف کرنے کی ضرورت نہیں, وہ جو کہتے ہیں ٹھیک ہی کہتے ہیں. فتویٰ مسئلہ ان کے حق میں دیتا ہوں. یاد رکھے اعلیٰ حضرت کا یہ کمال تھا کہ انہیں اللہ نے علم بھی دیا تھا اور سمجھانے کی طاقت بھی عطا فرمائی. ان کے اندر یہ قوت تھی, یہ ہمت تھی کہ وہ بات سمجھا سکتے تھے, لیکن جس کی شان زیادہ ہوتی ہے اس کے مخالف بھی زیادہ ہوتے ہیں. پکی بات. اعلیٰ حضرت نے ایک شعر لکھا ہے, غوث پاک سے فریاد کرتے ہیں عدو بدین اور مذہب والے حاسد. کہتے ہیں اے غوث پاک, وہ جو میرے بیگانے ہیں نا وہ تو ویسے ہی بدین ہیں, اور جو میرے اپنے ہیں وہ مجھ سے حسد کرتے ہیں. تو ہی تنہا میرا زور بازو ہے یا غوث. کہتے ہیں تو ہی میرا زور بازو ہے. بیگانے ویسے بد دین ہے اور اپنے تو ہی ہے جو تنہا میرا زور بازو ہے. تو حاسدین بڑے اندر پیدا ہو گئے باہر. تو ساری زندگی فاضل بریلوی نے مقابلہ کیا. ایمان, اگر علم بڑا تگڑا تھا تو ایمان بھی بڑا تگڑا تھا, تگڑا ایمان. آپ یقین کریں ایمان بندے کا مضبوط ہونا تو دنیا کے ہر میدان میں وہ کامیاب ہوتا ہے. اور اگر ایمانوں میں کمزوری ہو, کچی کچی باتیں کرنا, ٹھیک ہے چلتے ہیں کرتے ہیں, یہ بھی صحیح ہوگا وہ بھی صحیح ہوگا, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تگڑی. نبی کریم علیہ السلام نے نا ایک حدیث حضور نے بیان فرمایا, کسی مصیبت زدہ کو, کسی بیمار کو دیکھو تو ایک دعا پڑھ لیا کرو, تم کبھی اس مصیبت میں مبتلا نہیں ہوگے. دعا کیا ہے؟ الحمدللہ الذی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا. یہ دعا پڑھ لو بیمار کو دیکھ کر, یہ دعائیں یاد کیا کریں. یہ پڑھ لو تو جس مصیبت میں دیکھ کے کسی کو پڑھو گے اللہ تمہیں کبھی اس میں مبتلا نہیں کرے گا. بریلی شریف کے دائیں بائیں ہندوستان میں نا ایک مرض اکثر پھیلا کرتا تھا, اس کو طاعون کا مرض کہتے ہیں. طاعون کا مرض, وہ نہ گلٹیاں نکلتی ہیں انسان کے وجود پر, تو اتنا سخت ہوتا تھا کہ لوگ مر جاتے. اللہ تعالیٰ معاف کرے. بعض لوگ کہتے ہیں ٹیومر ہوتا ہے نا کینسر کی گلٹیاں, یہ بھی شاید اسی کا تسلسل ہے, اور اس زمانے میں شاید اس کا نام لوگوں نے یہ رکھ دیا. بڑا سخت مرض تھا. تو اعلیٰ حضرت کے سامنے 2-3 مریض آئے تو آپ نے یہ دعا پڑھی. ایک دعوت کسی نے اعلیٰ حضرت کی پکائی تو آپ کو نا چونکہ معدے میں بڑی تکلیف تھی, آپ کو پتہ ہے معدے میں گرمی بہت زیادہ ہو تو منہ پک جاتا ہے. طبیب کہا کرتے تھے کہ منہ کے چھالے بہت تیزابیت ہو, کوئی ایسی چیز کھا لیں تو اس سے نا. آپ ایک دعوت پہ گئے تو میزبان نے نا گائے کے گوشت کے کباب بنائے ہوئے تھے, 7 پوڑیاں تھیں. اب اعلیٰ حضرت کے لیے طبیب نے سخت منع کیا تھا اگر آپ کھائیں گے فوراً آپ کے معدے میں شدید قسم کا یہ تیزابیت کر دے گی, السر کا مسئلہ بن جائے گا, منہ آپ کا چھالوں سے اور پھنسیوں سے گلٹیوں سے بھر جائے گا. اب جب وہاں پہنچے تو اس نے یہ پکا کے رکھا تھا. اب یہ جو دیندار لوگ ہوتے ہیں نا ان بیچاروں کے بڑے مسئلے ہوتے ہیں, بڑے مسئلے. یہ کئی دفعہ اپنی بچت کے معاملے میں بڑے پریشان ہوتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے. جاہل تو جو مرضی کر جاتا ہے نا, عالم نے پھونک پھونک کے قدم رکھنا ہوتا ہے کہ یار یہاں نہ مسئلہ بن جائے, یہاں نہ مسئلہ بن جائے. اب وہ آپ کا خادم کہنے لگا حضور ان سے کہتے ہیں کہ یہ سادہ کوئی کھانا لے آئیں تاکہ آپ کھا لیں, اب یہ آپ کھائیں گے تو بیمار ہو جائیں گے. تو اعلیٰ حضرت فرمانے لگے وہ تو بات تیری ٹھیک ہے, بیمار ہو جاؤں گا, لیکن اب یہ آدمی ہے اس کو میں کیسے کہوں, یہ کہے گا کہ میں نے اتنی محنت کی ہے اور یہ کھا نہیں رہے. اخلاقاً درست نہیں کہ آپ میزبان کو اب آپ کسی کو کہہ دیں, واقعی مشکل ہوتی ہے کہ یار حد ہو گئی ہے, اتنے پیسے لگا دیے اس کو پسند نہیں آ رہا. خیر چاروں نہ چار آپ فرمانے لگے یار جتنا بھی کھایا جاتا ہے کھا لیتے ہیں, پھر جو ہوگی دیکھی جائے گی. بندے کا دل رکھنا بھی تو ضروری ہے, اور رب کریم کے بندوں کا طریقہ یہی ہے, اللہ کے بندوں کا طریقہ یہی ہے, دل رکھنا بھی تو ضروری ہے. اعلیٰ حضرت نے نا وہ پوڑی بھی کھا لی, کباب بھی کھا لیا. اب جا کے گھر آ کے رات کو لیٹے, سویرے اٹھے تو منہ سارا چھالوں سے بھر گیا.
کیونکہ طبیب نے منع کیا ہوا تھا. اتنا بھر گیا کہ بولا بھی نہیں جاتا, منہ کھولا بھی نہیں جاتا, شدید مشکل ہے, کیا کریں. آپ کے بھائی مولانا حسن رضا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نا ایک طبیب کو لائے, بڑے سیانے کو. اس نے آتے ہی کہا ان کو تو طاعون ہو گیا. اعلیٰ حضرت فرمانے لگے تو جھوٹ بولتے اور تیری حکمت بھی جھوٹ بولتی, مجھے طاعون نہیں ہو سکتا. اس نے کہا جناب وہی گلٹی ہے. فرمانے لگے تو جھوٹ بولتا ہے اس لیے کہ میں نے طاعون والے مریض کو دیکھ کے وہ دعا پڑھ لی تھی جو میرے نبی نے سکھائی ہے. تو طبیب کی بات غلط ہو سکتی ہے, میرے حبیب کی غلط نہیں ہو سکتی. حبیب کی بات غلط ہو سکتی. فرمایا وہ کہنے لگا جی وہی ہے. تو آپ فرمانے لگے طبیب جھوٹا ثابت ہوگا اور حبیب کی بات کو اللہ سچ ثابت کرے گا. یہ ہو ہی نہیں سکتا, میں نے دعا پڑھ لی تھی, یہ کیسے ہو سکتا ہے. یہ یقین کامل ہے. یہ کیا ہے بولیے. علامہ اقبال کہا کرتے تھے یاد رکھو غلامی سے بدتر ہے بے یقینی. غلامی سے بدتر ہے بے یقین نہیں. یقین کامل, پیر کامل کہ یقین کامل. حالانکہ دونوں کوئی کامل ہونا چاہیے, پر یقین کامل بڑا نفع دیتا ہے. یقین کامل ہے, آپ یقین کریں. ایک درویش کی میں بات پڑھ رہا تھا تو وہ کہیں مرید ہو گئے. تو اتنے یہاں نا پیری مریدی بڑی کچی ہوتی ہے, ہو بھی سکتا ہے, پوچھ بھی لیتے ہیں کہ ایسا نہیں. مرید ہو گئے تو کسی نے ان کو کہا کہ سچی بات یہ ہے کہ بندہ کامل نہیں. فرمانے لگے نہیں, کامل تو میں نے پکڑ لیا, میں نے رب سے کہنا اسے کامل کر, کیونکہ میرا سارا کچھ یہی ہے. ختم ہو گئی بات. ایک در پھڑیے تو محکم پھڑیے, ایک دہی ہو کے مریے, اللہ کر دے گا کامل. ختم ہو گئی بات. یہ کیا بات ہوئی کچی کچی باتیں کرنا, کچی کچی اور عقل کے گھوڑے دوڑانا. بس جس سے لگا لی پھر اس سے پکی لگا لی. یہ آپ جہالت میں, وہ آدم چشتی کہتا ہے لگا جدوں بازار ازلدا تے لوکی چوراں وانگ سدائے. کسے نے لٹ لئی علم دی دولت تے کسے ہاسے چولی پائے. آزم ویخ جہالت ساڈی اسی عشق خرید لے آئے. ایک جہالت ساڈی اسی. اور ایک شعر اور بڑا کمال ہے اس کا, چلو آ گیا ہے. اعلیٰ حضرت کا موضوع ہے نا تو مجھے بھی بڑا ہی مزہ آ رہا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ کسے دے سر دستار امامت اس علم پڑھاون سکھیا تے کسے نے پہنے فقر دا چوغا اس زہد کمامن سکھیا ہے. آدم ویخ مقدر ساڈا اساں یار منامن سکھیا ہے. ویخنا مقدر ساڈا اساں پکا پروگرام بنایا ہے. ویخ مقدر ساڈا اساں یار منامن سکھیا ہے. تے سانوے دی بڑی جاچ ہے. اسا یار نہیں سمجھ گئی بات کی. اسا یار منامن صحابہ کو پتہ ہوتا تھا کہ حضور کو منانا کیسے. بندہ ڈھونڈ کے لے آتے تھے, انہیں پتہ تھا یہ کیسے مانیں گے. اور حضرت فرمانے لگے کہ طبیب کی بات غلط ہو سکتی ہے, حبیب کی بات غلط ہو سکتی ہے, مجھے طاعون نہیں ہو سکتا. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. وہ حکیم ناراض ہو گیا. وہ ہوتا نا ڈاکٹر صاحب بگڑ جاتے ہیں کہ میرا مطلب یہ کیسے ہو گیا. صرف ایک عالم ہے بیچارہ, اس کو سارے کہہ لیتے ہیں کہ تو غلط چل رہا ہے, ورنہ ڈاکٹر کے نسخے کے خلاف آپ بات کر سکتے. وہ کہتا ہے ڈاکٹر میں ہوں کہ تو ہے. تو وہ طبیب صاحب ناراض ہو کے چلے گئے. کچھ لوگ جو تھے ساتھ وہ بھی کہنے لگے کہ طبیب تو بہت بڑا تھا, پر چلو یہ کہتے ہیں مجھے نہیں ہے تو نہیں. اب سارے لوگ مانتے ہیں کہ طاعون ہے. رات کو نا ایک شاگرد اعلیٰ حضرت کے کان میں کہنے لگا حضور تھوڑا سا وہ میں نے بھی پڑھا ہے کہ مشورہ دوں. فرمایا دو. کہنے لگا جی مسواک کریں آپ, تھوڑا سا منہ کھول جائے گا, اور پھر کالی مرچ پیس کے نا تھوڑی منہ میں ڈالیں, مجھے لگتا ہے کہ مسئلہ حل ہو جائے گا. فرمانے لگے تو میرا مخلص ہے, تو جو کہہ رہا ہے مجھے بھی اس میں بہتری لگ رہی ہے. وہ ایک مسواک لایا, فرمایا یہ میرے نبی کی سنت ہے. تھوڑی سی مشکل سے مسواک کی اور پھر مرچیں نا کالی مرچیں پسی ہوئی منہ میں ڈالی. آدھے گھنٹے کے بعد ایک کہہ آئی اور اندر نہ سارا خون جو مسوڑوں میں تھا اور جو سارا جمع ہوا تھا باہر آ گیا. اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے بلا کے لاؤ اس طبیب کو. وہ کہتا تھا منہ کھول نہیں سکتا, گلٹیاں بن گئے, اسے بلا کے لاؤ. پہلے میں اسے اللہ کا قرآن سناؤں گا, پھر محمد عربی کی نعت سناؤں گا, اور میں بتاؤں گا کہ میرا منہ کھلا ہے کہ نہیں کھلا. بلا کے لاؤ. میرا یقین کامل ہے کہ حضور نے جو فرما دیا ہے اس سے بات آگے پیچھے ہو سکتی. یہ کمال. اور پھر علم کمال تھا, یقین کمال تھا, تو عمل بھی کمال تھا.
अमल भी कमाल अमल आला हजरत ने पाया था, कमाल का अमल, कमाल। देखे एक दफा ना आप ना सफर करते थे ना, जब उस वक्त ट्रेन पे सफर ज्यादा होता था। आज भी हिंदुस्तान के लोग ट्रेन पे सफर करना पसंद करते हैं। मैंने भी वहां ट्रेन पे सफर किया है, तो ट्रेन बिफोर टाइम आ जाती है, वक्त से पहले स्टेशन पे ट्रेन होती है, मजा आता है ट्रेन पे सफर करने में। तो एक दफा मैं यहाँ लाहौर से बैठा कराची जाने के लिए, तो मैंने उनसे पूछा कब पहुंचेगी, कहते तुसी बह जाओ, जो सारे पहुंचोगे तुसी भी पहुंच जाओ। यानी हमारा ये हाल है कि वो उसने ना मुझे मतलब इतना शानदार जवाब दिया कि मैं चुप कर गया। मैं कहा गल तो ठीक कर दा, कहते जी टाइम हुण तुहानूं किवें दसीए, क्योंकि टाइम है ही कोई नहीं, हालात ही बड़े खराब थे उन दिनों। कहने लगा बैठ जाएं, जब सारे पहुंचेंगे तो आप भी। मैं कहा चलो ठीक है, खत्म हो गई बात। तो हिंदुस्तान में ना ट्रेन का सफर ज्यादा किया जाता है। अल्लाह तबारक व तआला फजल करेगा, पाकिस्तान की भी हर चीज इंशाल्लाह आगे निकल जाएगी सारी। इस वतन पे अल्लाह ने बड़ा ही फजल करना है। तो सफर था, आला हजरत का तरीका ये था कि आप ये हिसाब लगाते थे कि नमाज का वक्त कहाँ आएगा। कोशिश फरमाते थे कि ट्रेन बदलनी पड़े तो बदल लें, लेकिन ऐसे टाइम पे जाके ट्रेन रुके कि जहाँ नमाज ना रह जाए। ये खास उनका तकवा था। बहरहाल एक दफा ना अजमेर शरीफ जा रहे थे, ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी के मज़ार पे हाजिर थे, सुल्तानुल हिंद के मज़ार पे आला हजरत तशरीफ ले जा रहे। रस्ते में एक जगह मगरिब का वक्त हुआ, ट्रेन थोड़ी देर के लिए रुकी, तो आला हजरत फरमाने लगे नीचे उतरो गई। साथ ही ना प्लेटफार्म पे सफ़े बिछ गई, चादरें बिछ गई, मुसल्ले बिछ गए। आला हजरत जमात करानी शुरू कर दी। राबिट नाम था स्टेशन मास्टर का, वक्त हो गया। वो जो गाड़ी का ड्राइवर था वो मुसलमान था और बड़ा अकीदतमंद था। ये अंग्रेज था, अंग्रेजों की हुकूमत थी। उसका दिल था कि मैं बुजुर्गों को नमाज पढ़ लेने दूं, पर ये कहने लगा चल टाइम हो गया, विसल दे, जो बैठ गया बैठ गया, जो रह गया रह गया। उसने विसल दिया गाड़ी को। आला हजरत नमाज पढ़ते रहे, दूसरी रकअत सुकून से नमाज पढ़ी। अब वो गाड़ी को आगे ले जाते हैं, गाड़ी आगे जाती नहीं, आगे ले जाते हैं जाती नहीं। वो राबिट जो था वो कहने लगा उसको, ड्राइवर को, चलाता क्यों नहीं, कहने लगा चल ही नहीं रही, इंजन में मसला हो गया। कहने लगा जरा पीछे करना। उसने पीछे की तो पीछे होने लग गई, आगे की तो जाती नहीं। उसको शक पड़ा कि ये मुसलमान है, शायद फेवर कर रहा है। तू नीचे उतर, मैं बैठता हूँ। वो बैठा और वो आगे करता है तो गाड़ी आगे नहीं जाती, पीछे करता है तो गाड़ी पीछे जाती है। इंजीनियर को बुलाया, हर चीज चेक कर ली, पर गाड़ी चलती नहीं। कैसे चले, हर मुश्किल दी कुंजी यारो हाथ मर्दा दे आई, ये कैसे चलेगी, सवाल ही नहीं पैदा होता, चल सकती नहीं। अब जो उसको ना थोड़ी समझ आई, पूरी समझ के बाद ना दिल नरम हुआ, उतर के ना आला हजरत नमाज पढ़ रहे तो बैठ गया। गौर से देखने लगा कि बड़े खुशू से, हुजू से, आजिज़ी से, दिल जमी से आला हजरत नमाज पढ़, शौक से, ज़ौक़ से, तवज्जो से, बड़ा मुतासिर हुआ। नमाज मुकम्मल हुई ना तो ड्राइवर से कहने लगा मैंने भी साथ जाना है। वो भी गाड़ी में बैठ गया। तो आला हजरत से फरमाने लगा, अर्ज करने लगा हुजूर ये क्या था सारा कुछ। फरमाने लगे कुछ भी नहीं, मैं रब की नमाज पढ़ रहा था, रब ने बंदोबस्त करा दिया। नमाज जो अल्लाह की थी, अल्लाह ने बंदोबस्त कर दिया, इससे ज्यादा मेरा कमाल कोई नहीं। कहने लगा हजरत जी पहले मैंने इस्लाम सुना था, आज मैंने इस्लाम देख लिया है, आप मुझे कलमा पढ़ाए, मैं मुसलमान होना चाहता हूँ। अब मुझे कलमा पढ़ाए, मैं मुसलमान होना चाहता हूँ। अब मुरीद, आपको पता है मुरीदों का अपना ज़ौक़ होता है। कहने लगे हुजूर आपकी करामत है, आपकी करामत है कि एक अंग्रेज मुसलमान हो गया। फरमाने लगे बड़े आदमी थे ना, तो बड़े लोग चीजें अपने खाते में नहीं डाला करते, वो इन चीजों से नफा लेके कद नहीं ऊंचा करते। कहा जनाब आपकी करामत है। फरमाया नहीं मेरी करामत नहीं, ये नमाज की बरकत है। मेरी करामत नहीं, ये नमाज की बरकत है कि मैं नमाज पढ़ रहा था और नमाज की बरकत से अल्लाह ने इसे ईमान की तौफीक अता फरमा दी। आला हजरत ने अपनी सारी जिंदगी, एक शख्स ने पूछा कि आपने सारी जिंदगी हुजूर की नातें लिखी हैं, तो कब्र में जाओगे तो क्या कहोगे। कहने लगे कहूँगा सरवर कहूँ कि मालिक व मौला कहूँ तुझे। हुजूर सोनिया मैं क्या कहूँ, सरवर कहूँ कि मालिक व मौला कहूँ तुझे, बागे खलील का गुले ज़ेबा कहूँ तुझे, तेरे तो वस्फ ऐबे तनाही से हैं बरी,
حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ پھر کہنے لگے نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا، انہیں مانا انہیں جانا نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا۔ اور دیکھیے لکھنے کا انداز، کہنے لگے ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دی، ان کی مہک نے دل کے، یہ نہیں کہا کہ موسم کھلا دیا ہے، دل کے، صرف حضور نے نہیں، حضور کی مہک نے، ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں کوچے، بس حضور گزر جائیں تو وہ گھر بس جاتا ہے، کوچہ بس جاتا ہے۔ ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں۔ اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں۔ یہ شعر جب پہنچا نا داغ دہلوی کے پاس اقبال کے استاد، تو وہ کہنے لگے مجھے کہنے دو ملک سخن کی شاہی، تم کو رضا مسلم، تم جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے۔ کچھ لوگوں نے ان پر بڑے بڑے الزامات لگائے، بڑے بڑے، لیکن آپ یقین کریں ان کی جو تعلیمات ہیں وہ انہی کی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سجدہ سوائے اللہ کے کسی کے لیے جائز نہیں ہے۔ انہوں نے کہا مزار پہ جاؤ تو 4 ہاتھ دور کھڑے رہ کے دعا مانگو۔ انہوں نے کہا عورت کا پیر سے پردہ واجب ہے۔ انہوں نے دین جو بتایا ہے نا، لوگوں نے بڑے بڑے پراپوگنڈے کیے، بڑے